ख्वाजा जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह जैसे ही जंगल में पहुंचे, आपको देखते ही तमाम शराबी वहां से भागना शुरू कर देते हैं। ख्वाजा जुनैद बगदादी ने उन शराबियों को आवाज देकर कहा, अरे तुम्हें भागने की क्या जरूरत है, मैं तो खुद तुम्हारे पास शराब पीने के लिए आया हूँ। शहर में लोग रहते हैं, मुझे जानते पहचानते हैं, इस वजह से मैं वहां शराब नहीं पी सकता। मैं तो यहाँ छुप कर जंगल में तुम्हारे साथ शराब पीने के लिए आया हूँ, तुम्हें आखिर भागने की क्या जरूरत है। जब जुनैद बगदादी ने यह फरमाया तो आपकी बात को सुनते ही वो तमाम शराबी रुक गए और आहिस्ता आहिस्ता हिम्मत करके एक एक आदमी आपके करीब आता है। इसके बाद क्या हुआ, आखिर जुनैद बगदादी उन लोगों के पास क्यों आए थे और वो शराबी आपको देखकर क्यों भागे, और आपने उनसे ऐसा क्यों कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ यहाँ शराब पीने के लिए आया हूँ। ये पूरा वाकया क्या है, आइए तफसील से सुनते हैं। फरमाया गया कि एक मर्तबा ख्वाजा जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला अलैह अल्लाह के घर में यानी मस्जिद में बैठे अल्लाह की इबादत कर रहे थे। एक शख्स आपको तलाश करता करता मस्जिद में पहुंच गया, आपको देखा, आपसे मुलाकात की, अदब से सलाम किया और सलाम करके कहता है, हुजूर आपका फैज सिर्फ शहर वालों ही के लिए है या जंगल वालों को भी इससे कोई फायदा पहुंचेगा। ख्वाजा जुनैद बगदादी ने इस सवाल को सुनते ही हैरत से कहा, तुम कहना क्या चाहते हो। इस पर वो शख्स कहता है कि हुजूर फला जंगल में चंद नौजवान शराब पी रहे हैं, अपनी ही मौज मस्ती में हैं, उन्हें इस गुनाह से, इस बुराई और हराम काम से रोकने वाला वहां कोई भी नहीं है। मैंने उनकी इस्लाह करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने मेरी कोई बात न मानी, बल्कि उन्होंने मुझे डराया धमकाया, जिसकी वजह से मैं वहां से शहर आ गया और मैं समझ गया कि सिवाय आपके ये काम दूसरा कोई नहीं कर सकता। हो सकता है कि आपकी बात वो माने और आपके फैज से उन्हें भी कुछ फायदा पहुंचे। ख्वाजा जुनैद बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जैसे ही ये सुना, अपनी चादर को उठाते हैं, अपनी चप्पल मुबारक को पहनते हैं और पूरी ताकत के साथ आप उस जंगल की तरफ दौड़ पड़ते हैं। दौड़ते दौड़ते जब आप जंगल में दाखिल हुए तो आपने देखा वाकई वहां पर कुछ नौजवान बैठे हुए शराब पी रहे थे, नाच गा रहे थे। जब उनकी नजर ख्वाजा जुनैद बगदादी पर पड़ी तो वो फौरन वहां से भागना शुरू कर देते हैं। जुनैद बगदादी ने उन्हें आवाज देकर कहा, ऐ अल्लाह के बंदो जाते कहाँ हो। अरे मुझे पता चला कि तुम सब यहाँ पर मौजूद हो, शराब पी रहे हो, मौज मस्ती कर रहे हो, तो मैं भी तुम्हें तलाश करता करता यहाँ पर आया हूँ। मैं भी शराब पीने के लिए आया हूँ, तुम्हारे साथ मौज मस्ती करने के लिए आया हूँ। जब उन नौजवानों ने ये सुना वह हैरान रह जाते हैं, अल्लाह के वली भला कैसी बात करते हैं। वो लोग हिम्मत करके रुके, पलट कर देखा तो ख्वाजा जुनैद बगदादी उनसे कहते हैं, दरअसल शहर में लोग मुझे जानते पहचानते हैं, उन लोगों के सामने मैं तो शराब नहीं पी सकता। मेरा भी बहुत जी चाहता था तो मैंने सोचा चले तुम लोगों के साथ छुप कर जंगल में शराब पी लेते हैं। मैं तो तुम्हारे पास शराब पीने के लिए आया हूं और तुम खामखा में यहां से भागे चले जाते हो। आओ मेरे पास आओ, हम सब मिलकर शराब पीते हैं। जब शराबियों ने आपकी ये बात सुनी, हिम्मत करके वो आपके करीब आते हैं और करीब आने के बाद कहते हैं, हुजूर हम आपको शराब जरूर पिलाते, लेकिन आपने आने में बहुत ताखीर कर दी। दरअसल शराब खत्म हो चुकी है। अगर आप वाकई पीना ही चाहते हैं, कुछ देर इंतजार करें, हम आपकी खातिर शहर से जाकर शराब ले आते हैं। इस पर ख्वाजा जुनैद बगदादी फरमाते हैं, अगर शहर से शराब लाना होता तो मैं वहीं पर पी लेता, शराब वहां से लाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तो यहीं पर शराब पीऊंगा और यहीं की शराब पीऊंगा। इस पर वो लोग कहते हैं कि हमने सारी शराब पी ली, अब शराब नहीं बची है, अब आखिर आपके लिए शराब कहां से लाएं। इस पर ख्वाजा जुनैद बगदादी फरमाते हैं, क्या तुम में से किसी को भी ये फन नहीं आता कि वो यहां बैठे बैठे शराब को अपने पास बुला ले। इस पर वो सब के सब हैरत के साथ कहते हैं, ये कैसे मुमकिन है। ख्वाजा जुनैद बगदादी फरमाते हैं, तुम लोग इतने सालों से शराब पीते हो और तुम्हें ये फन नहीं आता, मुझे बड़ा ताज्जुब है, जबकि ये फन तो मैं जानता हूं। शराब जब भी पीना हो, जहां भी पीना हो, मैं वहीं पर शराब को हाजिर कर देता हूं। वो
لوگ جب آپ کی بات سنتے ہیں ان کی حیرت کی انتہا نہیں رہتی۔ خواجہ جنید بغدادی نے ان لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، کیا تم لوگ بھی مجھ سے یہ فن سیکھنا چاہتے ہو؟ شرابیوں نے فوراً کہا کہ جی ہاں، ہم یہ فن سیکھنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں ضرور سکھا دیں تاکہ بیٹھے بٹھائے ہم بھی شراب منگا لیا کریں، اپنے شوق کو جب بھی چاہیں پورا کر لیا کریں۔ خواجہ جنید بغدادی نے فرمایا، اس فن کو سیکھنے کے لیے تمہیں کچھ کرنا پڑے گا۔ ان لوگوں نے کہا کہ بتائیں، آپ جو کہیں گے ہم کرنے کو تیار ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے تم لوگ اچھی طرح سے غسل کر لو، اور غسل کرنے کے بعد اپنے کپڑے تبدیل کر لو، اس کے بعد میں تمہیں یہ فن سکھاؤں گا۔ اب ان تمام لوگوں نے خواجہ جنید بغدادی کے کہنے پر دریا پر جا کر ایک ایک کر کے غسل کیا۔ غسل کر کے تمام لوگوں نے اپنے کپڑے تبدیل کر لیے، اور کپڑے تبدیل کر کے پھر دوبارہ خواجہ جنید بغدادی کی بارگاہ میں حاضر آئے۔ ان لوگوں نے اب غسل بھی کر لیا تھا، اپنے کپڑے بھی تبدیل کر لیے تھے۔ خواجہ جنید بغدادی نے اب ان تمام لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، اب ایک کام کرو، میں تمہارے آگے کھڑے ہو جاتا ہوں، تم سب میرے پیچھے کھڑے ہو جاؤ، ایک صف لگا کر کھڑے ہو جاؤ۔ جیسے مسجد میں تمام مقتدی امام کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، ایسے ہی تم تمام کے تمام میرے پیچھے کھڑے ہو جاؤ۔ اس کے بعد میں جو کچھ بھی کرتا چلا جاؤں تم دیکھتے رہو، میری نقل کرتے رہنا، اور میں جو پڑھتا رہوں وہ تم غور سے سنتے رہنا۔ وہ تمام کے تمام شرابی شراب کی لالچ میں خواجہ جنید بغدادی کی تمام باتوں کو ماننے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ وہ سب کے سب صف بنا کر خواجہ جنید بغدادی کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ خواجہ جنید بغدادی نے اللہ اکبر کہتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو باندھا۔ آپ کی دیکھا دیکھی ان تمام شرابیوں نے بھی اپنے ہاتھوں کو اٹھایا اور لا کر ناف کے نیچے باندھ لیا۔ اس کے بعد خواجہ جنید بغدادی قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہیں۔ وہ تمام شرابی آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر قرآن شریف کی تلاوت کو سنتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جاتے ہیں۔ تمام شرابی بھی شراب کی لالچ میں آپ کے پیچھے پیچھے رکوع میں چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ تمام شرابی بھی آپ کے پیچھے پیچھے سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ اب جیسے ہی انہوں نے اپنی پیشانی کو زمین پر رکھا، خواجہ جنید بغدادی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتا ہے۔ حالت سجدہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں روتے روتے عرض کرتے ہیں، مولا تو نے جنید کو جتنی طاقت دی تھی، جنید نے اپنا کام کر لیا۔ مولا تیرے نافرمانوں کو، تیرے باغیوں کو، شرابیوں کو، گناہگاروں کو یہاں تک لانا جنید کا کام تھا، اب اس کے آگے انہیں سنبھالنا تیری رحمت کا کام ہے۔ اے میرے کریم، تیری توفیق سے تیرا بندہ جنید تیرے بندوں کو یہاں تک لے آیا ہے، اب اگر یہاں سے یہ خالی واپس لوٹ گئے تو پھر انہیں شراب سے کوئی نہ بچا سکے گا، پھر انہیں برائی سے کوئی نہ بچا سکے گا۔ اے اللہ، ان پر فضل فرما، ان پر کرم فرما، انہیں توبہ کی توفیق عطا فرما۔ حالت سجدہ میں خواجہ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ رب کی بارگاہ میں اپنے آنسوؤں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں اور ان گناہ گاروں کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ فرمایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام نوجوانوں پر ایسا فضل و کرم فرمایا کہ جو عادی شرابی تھے، اللہ رسول کے باغی و نافرمان تھے، اپنے سروں کو سجدے سے اٹھاتے ہیں، خواجہ جنید بغدادی کے قدموں کو تھام لیتے ہیں اور ایک زبان ہو کر وہ اپنے تمام تر پچھلے گناہوں سے سچی توبہ کر لیتے ہیں۔ خواجہ جنید بغدادی نے اپنے رب کا شکر ادا کیا۔ اس کے بعد ان نوجوانوں کو آپ چند نصیحتیں فرماتے ہیں۔ اس کے بعد فرمایا گیا کہ وہ تمام کے تمام خواجہ جنید بغدادی کے شاگردوں میں شریک ہو جاتے ہیں، آپ سے دین کا علم حاصل کرتے ہیں، آپ سے عبادت کے اصول حاصل کرتے ہیں، آپ سے عشق رسول کا جام پیتے ہیں، آپ سے خوف خدا کا درس حاصل کرتے ہیں۔ اور بعض لکھنے والوں نے یہاں تک لکھا، پھر وہ لوگ سچی توبہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی بن جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، واقعی کسی کہنے والے نے بہت خوب کہا ہے، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ جو لوگ عادی شرابی تھے، خواجہ
ख्वाजा जुनैद बगदादी ने उन पर ऐसी नजर डाली कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी काया ही पलट दी और वो सच्ची तौबा करके अल्लाह के नेक और फरमाबरदार बंदों में शामिल हो गए। रब ने उन्हें सच्ची तौबा की तौफीक अता कर दी। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को भी अपने तमाम तर पिछले गुनाहों से सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमाए और आइंदा उम्र भर मेरा करीम हमें हर तरह के गुनाहों से बचने की तौफीक अता करे। मौला हम सब पर फजल फरमा, करम फरमा, अपने नेकों के सदक़े हम गुनाहगारों के गुनाहों को माफ फरमा और हमसे वो काम ले ले जिससे तू भी राजी हो जाए, तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी राजी हो जाएं। आमीन या रब्बल आलमीन।